एक नए वीडियो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। एक ख़तरनाक खेल पाकिस्तान को लेकर बेनकाब हुआ है कि किस तरह से अफ़गानिस्तान की जो सरज़मीन है पाकिस्तान के अगेंस्ट इस्तेमाल तो हो ही रही थी, और ज़्यादातर कलअदम TTP फितरतुल ख़वारिज जो अफ़गान तालिबान और तहरीक तालिबान पाकिस्तान एक ही सिक्के के दो रुख हैं। और हम ये हमेशा से कहते रहे, हम तब भी कहते रहे जब रियासत कहती थी कि नहीं ये गुड तालिबान है, ये बैड तालिबान है, यानी अफ़गान तालिबान एक अलहदा हैं, तहरीक तालिबान पाकिस्तान एक अलहदा हैं। फिर तहरीक तालिबान पाकिस्तान के अंदर भी ग्रुप बंदी थी। नूर वली महसूद जो आज सबसे ज़्यादा रियासत पाकिस्तान के लिए दर्द सर बना हुआ है, उसे भी उस वक्त की जो इस्टेब्लिशमेंट है वो गुड तालिबान के नाम से पुकारा करती थी। और हम उस वक्त भी कहा करते थे कि ये एक ही नज़रिए के हामिल है, इनका लिटरेचर एक है, आप आज इन्हें पाल रहे हैं तो कल ये आपके लिए दर्द सर बन जाएंगे। तो वो ही हुआ जिसका डर था। और तवातुर के साथ हमने अगर बात करें 2009 से लेकर, तो 2009 से लेकर अब तक या उससे पहले तक, ये मौजूदा लहर से पहले तक कलअदम TTP फितरतुल ख़वारिज जितने भी पाकिस्तान के ऊपर दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ करती रही, मासूम लोगों को निशाना बनाती रही, इमाम बारगाहों को निशाना बनाती रही, मसाजिद को निशाना बनाती रही, बाज़ारों को निशाना बनाती रही, या अफ़वाज पाकिस्तान को निशाना बनाती रही, पुलिस एहलकारों को निशाना बनाती रही, उसके अंदर वो एक ही बात कह रहे थे 2009 से लेकर आगे ऑनवर्ड कि हम इस वजह से पाकिस्तान को निशाना बना रहे हैं कि ये अमेरिका के इत्तेहादी हैं और इन्होंने अपनी जो सरज़मीन है वो अमेरिका को दे रखी है, और ये पूरी जो कौम है और बिलखसूस अफ़वाज पाकिस्तान है ये अमेरिका के ग़ुलाम है, और हम इस पूरे मुल्क पाकिस्तान के अंदर जो शरीयत का निज़ाम है वो हम नाफिज़ करना चाहते हैं और इन ग़ुलामों को हम मार देना चाहते हैं, और अपना जो इस्लाम का जो उन्होंने सो कॉल्ड शरीयत बना रखी है उसका झंडा हम लहराना चाहते हैं। अब वक्त तब्दील हो चुका है और एक बड़ा यू टर्न लिया है कलअदम TTP फितरतुल ख़वारिज की जानिब से। और ये यू टर्न क्यों लिया है, इस वजह से लिया है, हमने इससे पहले जो वीडियो अफ़गानिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात के हवाले से बनाए थे जिसके अंदर हमने टाइटल दिया था कि तालिबान की जानिब से एक बड़ी पेशकश की गई है ट्रंप इंतज़ामिया को, और ये कहा गया है कि अफ़गान तालिबान अपनी कशीदगी को, अपनी तमाम तलख़ी जो गुज़री है अमेरिका के साथ उसको भुला देना चाहता है और एक नए सिरे से अमेरिका के साथ ताल्लुकात को इस्तवार करना चाहता है, जो कि हम इस बात के ऊपर बुनियाद रखना चाहते हैं कि अमेरिका आए और अफ़गान तालिबान की मईशत को संभाले, अफ़गानिस्तान की मईशत को संभाले, उस अफ़गान तालिबान की मईशत को संभाले जिन्होंने अमेरिका के साथ 20-22 साल जंग लड़ी है और जिसे अमेरिका अफ़गान तालिबान अपने लिए बड़ा क्रेडिट समझते हैं। आज उसी अमेरिका की मिन्नतें तरले कर रहे हैं कि खुदारा आ जाइए, हमारी मईशत को सहारा दीजिए, और आपने जो हमारी इमदाद बंद कर दी है हमें डॉलर्स दे दें क्योंकि हमें डॉलर से बड़ा प्यार है। अब उसी को देखा देखी, यानी अफ़गान तालिबान को ही देखा देखी, क्योंकि हम पहले दिन से कह रहे थे कि अफ़गान तालिबान और कलअदम TTP ये एक ही सिक्के के दो रुख है, इनका सुप्रीम लीडर एक है, इनका लिटरेचर एक है, इनके नज़रियात एक है। अब चूँकि जब अफ़गान तालिबान की जानिब से अमेरिका को पेशकश की गई, तो अमेरिका को पेशकश करने से पहले तकरीबन 3 से 4 दिन पहले अमेरिका के 18 हसास इदारों की जानिब से एक रिपोर्ट शाया हुई जिसके अंदर कलअदम TTP फितरतुल ख़वारिज को अमेरिका ने अपनी सालमियत के लिए भी ख़तरा करार दिया। उस रिपोर्ट के मुताबिक ये था कि कलअदम TTP फितरतुल ख़वारिज जो है ये अमेरिकी तहफ़्फ़ुज़ात को भी इस ख़त्ते के अंदर, एशिया के ख़त्ते के अंदर नुकसान पहुँचा सकती है और इस ख़त्ते से बाहर भी नुकसान पहुँचा सकती है, इसलिए हमें इनके ख़िलाफ़ भी लड़ना होगा, इनके अगेंस्ट भी कार्रवाई करना होगी। लेकिन जब जैसे ये रिपोर्ट आई, कलअदम TTP ने एक बड़ा यू टर्न लिया और जो शरीयत का नारा उससे पहले लगाया हुआ था कि हम शरीयत के नाम के ऊपर पाकिस्तान के लोगों को मारते हैं, अफ़वाज पाकिस्तान से लड़ते हैं, अब जो एलामिया आया है वो मिनवन मैं आपके सामने रख देता हूं और उसके अंदर आप ख़ुद देखिए, आप ख़ुद हैरान भी होंगे और मुझे इसमें कोई शक नहीं है कि आप एक ज़ोरदार कहका भी मारेंगे जब ये एलामिया आप सुनेंगे कलअदम TTP फितरतुल ख़वारिज की जानिब से, जो कि अमेरिका के नाम एक लेटर लिखा गया है। आप इस लेटर को लव लेटर भी कह सकते हैं जो कलअदम TTP की जानिब से अमेरिकी हुकाम को लिखा गया है। ये क्या लिखते हैं जी फितरतुल ख़वारिज, लिखते हैं कि चंद रोज़ कबल 18 अमेरिकी इंटेलिजेंस इदारों की जानिब से एक रिपोर्ट तैयार की गई है जिनके मुताबिक तहरीक तालिबान पाकिस्तान मुस्तक़बिल में अमेरिका के लिए ख़तरा है। इस तरह अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी नुमाइंदा ख़ुसूसी मुनीर अकरम मुख्तलिफ़ मौक़े पर वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान भी तकरार के साथ इस बात का तज़किरा करते रहे हैं। तहरीक तालिबान पाकिस्तान एक बार फिर वाज़ेह करती है कि हमारा कोई बैरूनी एजेंडा नहीं है, बल्कि पाकिस्तान के अंदर भी हम उन्हीं कड़ियों के ख़िलाफ़ बरसरे पेकार हैं जो पाकिस्तान में जुल्म और जबर और कत्ल व गारत करते हैं और लोगों को लापता करते हैं और जाली मुकाबलों में मारते हैं। इन तमाम अनासर समेत दीगर बड़े जराइम में मुलव्विस जो लोग हैं हम उन्हें निशाना बनाते हैं, जिसका मरकज़ पाकिस्तानी फ़ौज और खुफिया इदारे हैं। मैदान जंग में हमारी कार्रवाइयाँ इस बात की वाज़ेह दलील है।
ہم اقوام متحدہ، امریکہ اور دیگر تمام عالمی قوتوں کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ وہ پاکستان میں موجود فسادی کڑیوں کی شکایتوں اور جھوٹے پروپیگنڈوں پر کان نہ دھریں، بلکہ حقائق کا ادراک کرنے کی کوشش کریں۔ اس موقع پر یہ یاد دہانی بھی ضروری ہے کہ گزشتہ کچھ عرصے سے فوج اور پولیس ہمارے ساتھیوں کی شہادتوں کے بعد ان کی لاشوں کی بے حرمتی کر رہی ہے اور مجاہدین کے گھروں کو مسمار کر رہی ہے، جو انسانی اور عالمی قوانین کی صریحاً خلاف ورزی ہے۔ یہ کالعدم ٹی ٹی پی فتنۃ الخوارج تحریک طالبان پاکستان کی جانب سے ایک اعلامیہ نکالا گیا امریکہ کے نام، اور جس میں کہا گیا کہ دیکھیے آپ انسانی حقوق کے علم بردار ہیں، تو انسانی حقوق کی جو پامالیاں ہم تو نہیں کر رہے ہیں، یہ تو پاکستان کر رہا ہے۔ کس طرح سے کر رہا ہے کہ جب ہم اپنے لوگوں کو بھیجتے ہیں کہ وہ پاکستان کے سیکورٹی داروں کو جا کے نشانہ بنائیں، پاکستان کے نہتے لوگوں کو نشانہ بنائیں، تو پاکستانی جو فوج ہے وہ مارتی ہے ہمارے مجاہدین کو، پھر ان کی لاشیں بھی جو ہے نا وہ سڑکوں پہ چھوڑ دیتی ہے، ان کو دفناتی بھی نہیں ہے۔ تو پامالی تو ہمارے ساتھ ہو رہی ہے انسانی حقوق کی، تو آپ اس کے اوپر بولیں کہ ہمارے جو مجاہدین ہیں سو کارڈ، ان کی میتوں کی جو تصدیق ہے وہ ریاست پاکستان کی جانب سے کی جا رہی ہے۔ اب اس کے اندر ایک اور جو تحریک طالبان پاکستان کی جانب سے بات کی گئی کہ دیکھیے ہم پاکستان کے جو لوگ ہیں ہم انہیں نہیں مارتے، ہم انہیں مارتے ہیں جو جبری طور کے پر لاپتہ کر دیتے ہیں، جو خفیہ ادارے ہیں۔ یہ وہی نیریٹو ہے جو BLA کا بھی ہے، جو ظاہری طور کے پر انہوں نے سامنے رکھا ہوا ہے، جسے ماہرین بلوچ صاحبہ مذمت تک نہیں کرتی۔ یہ وہی نیریٹو آپ کو نظر آتا ہے، یہ وہی پالیسی آپ کو نظر آتی ہے۔ BLA بھی یہی کہتی ہے کہ ہم تو نہیں مارتے نہتے لوگوں کو، اور جو مزدور بیچارے مار دیتے ہیں کہتے ہیں یہ مزدور نہیں تھے، یہ مخبر تھے اور یہ ISI کے لیے کام کر رہے تھے۔ تو یہاں بھی یہ وہی دلیل ہے۔ اور کالعدم TTP جو کہ کل تک پاکستان کے اوپر اس لیے حملہ آور تھی اور اس لیے دہشت گردانہ حملے کر رہی تھی کہ آپ امریکہ کے غلام ہیں، آج اسی امریکہ کو لکھ کر یہ کہہ رہے ہیں، پکار کر کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے آپ نے خود سے اخذ کر لیا کہ ہم آپ کے مفادات کے خلاف ہیں، ہم تو آپ کے ساتھی ہیں، ہم تو آپ کے عزیز ہیں، ہم آپ کے کسی بھی معاملے کو ٹھیس نہیں پہنچائیں گے، ہم تو یہ ذرا سیکورٹی ادارے ہیں، ہم انہیں نشانہ بنا رہے ہیں۔ تو وہ کہاں گئی وہ شریعت آپ کی، جہاں پر آپ نے نعرہ مارا تھا کہ امریکہ کی غلامی نامنظور، ہم شریعت کا نفاذ کریں گے؟ وہ شریعت کا نفاذ پھر آپ کا کہاں گیا؟ امریکہ تو کل تک آپ امریکہ کو کفر کے فتوے دیا کرتے تھے، تو آج اسی کافر ملک کے ساتھ جو ہے آپ کے بقول، آپ کی ڈیفینیشن کے بقول کہ اسی کافر ملک کے بقول آپ اسی کافر ملک سے ڈالر لینا چاہتے ہیں، اس کو کہہ رہے ہیں کہ آئیں ہماری فوج کو بھی ٹرین کریں اور ہمیں معاشی طور کے پر بھی مضبوط کریں۔ تو یہ ایک پاکستان کے خلاف اگینسٹ آپ کو ایک منظم طور کے پر ایک پیٹرن نظر آتا ہے۔ اس پیٹرن کے مطابق یہ ہے کہ امریکہ کو ہم نے اپنے ساتھ ملانا ہے، یعنی افغان طالبان کو۔ ہم نے اس سے پہلے زلمے خلیل زاد کا جو وزٹ کابل تھا، آپ وہ ویڈیو ابھی بھی ہمارے پلیٹ فارم کے پر جا کے دیکھ سکتے ہیں، جس میں ہم نے ڈیٹیل میں بات کی تھی کہ کس طرح سے امریکہ نے بائی پاس کرتے ہوئے قطر کو، عرب ممالک کو، پاکستان کو بائی پاس کرتے ہوئے افغان طالبان کے ساتھ ڈائریکٹ نیگوشیٹ کیا ہے، اور ٹرمپ انتظامیہ نے کیا ہے۔ یہ کس چیز کی علامت ہے، یہ کس چیز کی انڈیکیشن ہے، تو آپ اس ویڈیو کے اندر بڑی آسانی کے ساتھ سمجھ سکتے ہیں۔ اور یہ جو ویڈیو ہے یہ بھی اسی چیز کا تسلسل ہے کہ کس طرح سے امریکہ کو افغان طالبان کالعدم TTP اپنے ساتھ انگیج کر کے میدان جنگ بنانا چاہتے ہیں ایک بار پھر سے پاکستان کو، اور ایسا ظاہر ہے یہ ریاست پاکستان ہے، افواج پاکستان ہے، تب تک تو ممکن نہیں ہے۔ لیکن یہ میں نے آپ کو بتایا کہ دوہرا معیار کس طرح سے بے نقاب ہوا کالعدم TTP فتنۃ الخوارج کا، کہ انہوں نے ایک اتنا بڑا یو ٹرن لیا کہ کل تک پاکستانی لوگوں کو اس بات کے پر مارتے تھے کہ یہ امریکہ کے غلام ہیں، آج یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں امریکہ ہم آپ کے اگینسٹ نہیں ہے، نہ ہی ہم آپ کے تحفظات کو ٹھیس پہنچائیں گے، ہم تو انہیں ٹھیس پہنچاتے ہیں جو جبری طور کے پر لاپتہ کرتے ہیں۔ تو کس کا نیریٹو ہے یہ جبری طور کے پر لاپتہ جو مسنگ پرسن کے نام کے اوپر سیاست کر رہے ہیں؟ آج وہ دیکھیں وہ جو سول سوسائٹی سو کارڈ بنی ہوئی ہے وہ بھی اسی نام کے اوپر کرتی ہے سیاست، کالعدم TTP کی بھی اسی نام کے اوپر معصوم لوگوں کو مارتا ہے، بلوچ لبریشن آرمی بھی اسی نام کے اوپر معصوم لوگوں کو، نہتے لوگوں کو مارتی ہے۔ تو یہ آپ کو پورا ایک نیٹ ورک بنتا ہوا نظر آتا ہے جو پورا ریاست پاکستان کے اگینسٹ منظم نظر آ رہا ہے۔ بہرحال ریاست پاکستان نے ان عناصر کے ساتھ پہلے بھی ڈیل کی ہے، آئندہ بھی ضرور ڈیل کرے گا، اور افواج پاکستان کے اوپر اس بات کے اوپر بالکل افواج پاکستان کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے، جو موجودہ آرمی چیف ہیں یا عسکری جو قیادت ہے، جن کے بھارت کے حوالے سے بھی بھارت نے بھی کہا کہ یہ عجیب آرمی چیف ہے کہ اتنے بیک ٹو بیک حملے بھی ہو رہے ہیں مگر یہ نیگوشیٹ نہیں کر رہا، کمپرومائز نہیں ہو رہا۔ تو پالیسی وہی ہے اس وقت ریاست پاکستان کی کہ دہشت گرد عناصر سے کسی بھی قسم کی کوئی ڈیل، کوئی گفتگو نہیں کی جائے گی، بلکہ ان کا جو مقابلہ ہے میدانوں میں کیا جائے گا۔ اگر یہ پہاڑوں میں جا کر چھپتے ہیں تو وہاں بھی ان کا پیچھا کیا جائے گا۔ تو یہ اب تک کی معلومات ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں دوستوں کہ یہ معلومات آپ کے لیے مفید ہیں تو اسے ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجئے گا، کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا، اور اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجئے۔